मेरे मोहतरम बुजुर्गों और दोस्तों, आज की वीडियो में हम कुरान पाक के बारे में जानेंगे कि कुरान अजीम ऐसी किताब है कि जिसमें अल्लाह ने इंसानों से बातें की है। अगर ये कुरान पहाड़ों पर नाजिल किया जाता तो पहाड़ अपनी जगह छोड़ देते। अलबत्ता अल्लाह की पहचान अल्लाह की निशानियों से होती है। और अजीजों, अल्लाह पाक बार बार कुरान में यह फरमा रहा है कि तुम में से कौन है जो सोचे समझे और तुम में से कौन है जो गौर करे। बेशक इसमें अकल वालों के लिए बहुत सी निशानियां हैं। अजीजों, अब तहकीक करने वाली बात है कि कुरान पाक में कौन कौन सी निशानियों की बात हो रही है। कभी कुरान आसमानों, चांद, सितारों का जिक्र करता है तो कभी इंसानों के अंदर छुपे हुए अंदरूनी हिस्सों के बारे में, कभी टाइम ट्रेवल की बात होती है तो कभी कुरान नेक लोगों की जिंदगियों के तमाम किस्से बयान करता है और कभी कुछ बातें ऊपर से निकल जाती है। तो चलिए आज की इन्फॉर्मेटिव वीडियो में ये सब कुछ जानने की कोशिश करते हैं। इस्लामिक बातें 786 के साथ बने रहने वाले दोस्तों, आज जो चांद पर कदम रखने वाले आसमान पर पहुंचकर जिंदगी की तलाश में वहां मबलूस है, क्यों अपनी करेंसी और वक्त को बर्बाद कर रहे हैं। अजीजों, सवाल पैदा होता है, क्या आसमान पर जा सकते हैं या नहीं? ये बात तो साफ है कि वहां जा सकते हैं। और कुरान इस बारे में क्या कहता है? नाज़रीन, कुरान कहता है, ए नबी, आप इनसे कह दीजिए जो आपसे चांद के मुतालिक सवाल करते हैं कि चांद का मुसर्रफ वक्त उसकी गिनती है, यानी टाइम की कैलकुलेशन। अजीजों, कुछ स्कॉलर और मुस्लिम वैज्ञानिकों का मानना है कि अल्लाह ताला ने चांद को बनाया है महीनों की कैलकुलेशन के लिए और टाइम की कैलकुलेशन के लिए। और चांद पर जो जाने का सफर है, इसकी शुरुआत हुई 4 अक्टूबर 1957 में, यानी 4 अक्टूबर 1957 को सोवियत यूनियन ने दुनिया का पहला स्पेस मिशन लॉन्च किया और यहीं से स्पेस एक्सप्लोरेशन का सफर शुरू हुआ, जिसके बाद इंसानों ने एक के बाद एक स्पेस मिशन किया और 19वीं सेंचुरी में ही इंसानों ने ये डिस्कवर किया था कि वो स्पेस में जा सकते हैं। और सूरह रहमान आयत नंबर 33 में अल्लाह ताला का फरमान है कि ए जिनों और इंसानों की जमात, अगर तुम आसमानों और जमीन के दायरे के बाहर निकल सकते हो तो ऐसा करो, लेकिन तुम ये हमारे इख्तियार के बगैर नहीं कर सकते हो। अजीजों, इस आयत से पता चलता है कि एक वक्त ऐसा आएगा कि इंसान स्पेस में तो दाखिल हो सकेगा, लेकिन वो कभी भी स्पेस की बाउंड्रीज को पार नहीं कर सकता। और इसके अलावा कभी भी आसमानों का इल्म जब तक अल्लाह ना चाहे स्पेस का इल्म हासिल नहीं कर सकता। और अल्लाह जब चाहेगा, जिसे चाहेगा, अपने आसमानों का इल्म वसी फरमाएगा। और एक हदीस का मफहूम है, हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, मुझे जमीन से ज्यादा आसमानों के रास्तों का इल्म है। और अजीजों, हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु की दौरे खिलाफत में जब कोई हजरत उमर फारूक से कोई बारीकी गहरा सवाल करता तो आप अर्ज करते कि अली से पूछो, वो हमें सबसे बेहतर इल्म वाले हैं। दोस्तों, इल्म से मुराद सिर्फ दीन ही के बारे में सब कुछ जानना नहीं, बल्कि बहुत सी हदीसों की वेरिफिकेशन जो हजरत अली से मुताल्लिक है, वो बहुत से राज को नुमाया करती है जो गौर करने के काबिल है। बहरहाल, सितारों से मुताल्लिक कुरान कहता है, सूरह वाक़िया में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, मुझे कसम है सितारों के ठहरने के मकाम की, और अगर तुम समझो तो ये बहुत बड़ी कसम है। और बेशक कुरान करम वाली किताब है। नाज़रीन, अब जरा कुरान के इस छोटे से हिस्से पर तवज्जो फरमाएं जहां अल्लाह ने ये फरमाया है, मुझे कसम है सितारों के ठहरने के मकाम की। और उन सितारों का मकाम क्या है? अजीजों, जब सितारा जब रुक कर बुझ जाता है तो ब्लैक होल बन जाता है और वह खींच लेता है अपने अंदर हर उस चीज को जो उसके इर्द गिर्द होती है। वह पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम अपने परवरदिगार अजीम के नाम की तस्बीह करो, सो हमें तारों की मंजिलों की कसम, और अगर तुम समझो तो ये बड़ी कसम है कि ये बड़े रुतबे का कुरान है जो किताब महफूज में लिखा हुआ है। दोस्तों, अब बात करते हैं आसमानों की, जिनको सूरह मोमिनीन आयत नंबर 17 में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, और हमने तुम्हारे ऊपर की जानिब 7 आसमान पैदा किए और हम खलकत से गाफिल नहीं हैं। अजीजों, एक हदीस का मफहूम है, हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु से कुछ लोगों ने कहा कि आप सूरह तला की आयत को और खोलें।
اور بیان کریں تاکہ ہمیں 7 آسمانوں کے بارے میں پتہ لگے۔ اس پر انہوں نے لوگوں سے کہا کہ اگر میں تمہارے سامنے سارا خلاصہ کروں تو مجھے انکار ہے کہ کہیں تم کافر نہ ہو جاؤ اور تم ان باتوں کو ماننے سے انکار نہ کر دو، کیونکہ خدا کے کلام کا انکار کافر بنا دیتا ہے۔ لوگوں نے یہ سن کر حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے دریافت کیا کہ اے ابن عباس، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تمہیں دعائیں دی ہے اور تمہیں تعویل قرآن عطا کیا، اور ہم نے آپس میں یہ مشورہ کیا اور سوچا کہ تم سے پوچھ لیتے ہیں، جب تم مر جاؤ گے اور اس دنیا فانی کو چھوڑ کر چلے جاؤ گے پھر کون کس سے پوچھے گا؟ انہوں نے یہ سن کر دریافت کیا، یہ قرآن ایسی کتاب ہے کہ ہر زمانے کے اوپر اپنی تفصیل خود کرے گا۔ تو دوستو، قرآن کریم کوئی کہانیوں کی کتاب نہیں بلکہ یہ زمین، آسمان اور زندگی کو جینے کا مقصد بتاتی ہے، اور سائنس تو ابھی بہت پیچھے ہے۔ پہلے آسمان کا تو کیا انہیں علم نہیں؟ یہ بات 7 آسمانوں کی اور زمین کے نیچے کی ہو رہی ہے، بے شک ان کی کھوج مومن کر سکتا ہے۔ سورہ ذاریات میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، میں نے تمام زمینوں آسمانوں کی ہر چیز کو تمہارے لیے مسخر کیا ہے۔ اب سوچنے اور غور کرنے والی بات ہے کہ کیا اپنے مومن بندوں کو آسمانوں کی طرف اللہ بار بار بلاتا ہے کہ آؤ پہنچو اور اسے دریافت کرو، میں نے یہ تمہارے لیے بنایا ہے۔ اور قرآن میں اللہ تعالیٰ نے ایک خوبصورت لفظ فرمایا ہے، شبابہ۔ عزیزو، شبابہ یہ آسمان میں جانے کا ایک راستے کا نام ہے، اور ذوالقرنین کا اگر واقعہ پڑھے تو سورہ کہف میں بھی شبابہ کے راستے کا ذکر ملتا ہے۔ اور اس کے علاوہ سورہ سعد میں اللہ تعالیٰ نے اپنے ارشاد میں یہ کہا کہ کیا یہ لوگ یہ سمجھتے ہیں زمین اور آسمان کی بادشاہی ان کے پاس ہے، اور اگر ان کے پاس ہے تو پھر یہ شبابہ پہ چڑھ کر دکھائے۔ اور دوسری آیت میں ہے کہ فرعون کہتا ہے حامان سے کہ اے حامان، میرے لیے ایک اونچا ٹاور بناؤ تاکہ میں شبابہ پہ چڑھ کر موسیٰ کے رب کو دیکھ سکوں۔ عزیزو، یہاں ایک حیران کن کرنے والی بات یہ ہے کہ اس وقت کے فرعون کو بھی اس راستے شبابہ کا نام معلوم تھا، اور کیا حامان فرعون کے دور کا سائنٹسٹ تھا؟ بہرحال سورہ اعراف میں آیت نمبر 40 میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، یہ لوگ جو میری آیت کو جھٹلاتے ہیں، میں ان کے لیے آسمان کے دروازے کبھی نہیں کھولوں گا۔ اس کے بعد دوسری جگہ سورہ حجر کی آیت نمبر 14 میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، اگر ہم ان پر آسمان کا دروازہ کھول دیں اور اگر یہ وہاں چڑھ بھی جائے تو یہ پھر بھی یہی کہیں گے کہ یہ تو کھلا ہوا جادو ہے۔ ان الذین کذبوا بآیاتنا واستکبروا عنہا، یقیناً وہ لوگ جنہوں نے ہماری آیات کو جھٹلایا اور استکبار پھر عنہا، اور بر بنائے تکبر ان کو رد کیا، اعراض کیا ان سے تکبر کی بنیاد پر، لا تفتح لهم ابواب السماء، ان کے لیے آسمان کے دروازے کبھی نہیں کھولے جائیں گے۔ یہ کچھ اشارات ہیں قرآن مجید میں جس سے معلوم ہوتا ہے کہ جہنم اسی زمین پر ہوگی، اور ابتدائی جنت بھی یہی ہوگی، ابتدائی نزل والی جنت جو ہے وہ بھی اسی زمین۔ دوستو، ایک حدیث میں روایت ہے کہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ارشاد فرمایا کہ یرموک کی جنگ میں جب ہم چاروں طرف سے گر گئے اور رومیوں نے ہمیں چاروں طرف سے گھیر لیا، اس وقت ہمیں اپنی موت یاد آنے لگی تو ہم نے آسمان کی طرف منہ کر کے دعا کی، اے محمد کے رب، محمد کی امت کی مدد کر۔ پھر وہ کہتے ہیں میں نے دیکھا آسمان کے دروازے کھلے اور اس میں سے گھڑ سوار نکلے اور 1,00,000 رومیوں کا لشکر بنا لڑے بھاگ گیا۔ ناظرین، آسمان کے دروازوں کا ذکر بہت سی آیات اور بہت سی حدیث میں ملتا ہے، اور ان میں کئی بار مشرق و مغرب کے دروازوں کے بارے میں بڑی تفصیل سے بات کی گئی ہے۔ جیسے مشرق دروازے وہ دروازے ہیں جہاں سے اس دنیا میں آنے کا راستہ ہے، یعنی چیزیں یہاں سے داخل دنیا میں ہوتی ہے، اور مغربی دروازہ وہ دروازہ ہے جو یہاں سے واپس آسمان کی طرف جاتا ہے، یعنی چیزیں یہاں سے واپس جاتی ہے۔ جیسے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج یعنی آسمان کا سفر کرتے ہیں تو آپ پہلے مکہ سے بیت المقدس میں تشریف لاتے ہیں اور وہاں سے آسمانوں کا سفر شروع کرتے ہیں۔ وہ قادر مطلق جو ہر خامی سے پاک ہے، ایک رات اپنے بندے کو مسجد حرام یعنی خانہ کعبہ سے مسجد اقصی یعنی بیت المقدس تک، جس کے چاروں طرف ہم نے برکتیں رکھی ہیں، لے گیا تاکہ ہم اسے اپنی قدرت کی نشانیاں دکھائیں۔ دوستو، اگلی ویڈیو میں ہم بات تفصیلی ڈسکس قرآن عظیم سے ٹائم ٹریول کو سمجھیں گے۔ اب شبابہ کا لفظ جو ہے صرف سورہ کہف میں یوز نہیں ہوا، یہ قرآن میں سورہ کہف میں 4 دفعہ یوز ہوا اور 4 دفعہ اور جگہ قرآن میں یوز ہوا ہے۔ سورہ حج میں یوز ہوا ہے، سورہ مومن میں یوز ہوا ہے اور سورہ سعد میں یوز ہوا ہے۔
ये जहाँ जहाँ इस्तेमाल हुआ है ये ऊपर जाने वाले रास्ते के लिए इस्तेमाल हुआ है। और अल्लाह कह रहे हैं जुल्करनैन को कि मैंने इसमें इसको कुछ सवाबा अता किए थे, सारे नहीं किए। जुल्करनैन को कुछ रास्ते बताए, कुछ रास्ते हमने अता की, पोर्टल्स, कुछ पोर्टल्स या रास्ते हमने अता किए थे। अब दूसरे अगली किसी नाज़रीन, इसी उम्मीद के साथ इजाज़त दीजिए कि आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही होगी। मिलते हैं अगले वाक़ये में जल्द तारीखी, तहकीकी और मामूलाती वीडियो के साथ। बस आपसे दरख्वास्त है वीडियो को लाइक कर दिया करें और नए जुड़ने वाले साथी लाइक के साथ साथ सब्सक्राइब कर दिया करें, क्योंकि फिर हमारी वीडियो आप नाज़रीन तक पहुंचती रहेगी। खुदा हाफिज़।